Thank you, Jesus. मसीह खुदा के अजीम और बबरकत नाम में आप सबको सरफराज रहमत का सलाम पहुंचे। खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं आज के सुख के लिए और इस अच्छे दिन के लिए जिसमें खुदा ने मुझे और आपको जिंदगी की ज़मीन पे रखा है ताकि हम उसके पर्पस और उसके प्लान का हिस्सा बने। आज जो कलाम मैं आपके साथ बांटने को हूँ वो हम पिछले 3 दिनों से सुन रहे हैं और मैं मजीद उसका एक रुख आपके सामने रखना चाहता हूं ताकि हम खुदा के कलाम की सही डायरेक्शन को लेकर खुदा के खेत में काम करने के लायक ठहर सके। इसलिए आज का टॉपिक है व्हाट इज द गॉड्स मिशन। खुदा का मिशन है क्या एंड व्हाट इज द प्लान ऑफ गॉड। यीशु मसीह के शागिर्द होने के नाते या उसके फॉलोअर होने के नाते हम उसके जो सबसे बड़े पर्पस, जो चीफ पर्पस ऑफ जीसस है वो ये है कि हम उसे जलाल दें, बी प्लीज टू जीसस, प्लीज टू हिज नेम, और उसके पर्पस को, उसके मकसद को जाने कि हम उसको जलाल दे कैसे सकते हैं। हाउ वी गोना गिव द ग्लोरी टू जीसस, हम किस तरह उसे जलाल दे सकते हैं। और ये जब तक हम नहीं जान सकते कि जलाल जलाल तो बहुत गाते हैं लेकिन अगर जलाल देने का तरीका ही हमें नहीं आता तो हाउ कैन वी गिव द ग्लोरी टू गॉड। सो वी मस्ट नो हाउ वी गोना गिव द ग्लोरी टू हिज नेम एंड हिज फॉलोअर्स। आइए खुदा के कलाम में से देखते हैं। बाइबल मुकद्दस में ईमान की किताब के 13वें बाब में और उसकी 47वीं आयत में पौलुस रसूल ने कुछ यूं कहा, क्योंकि खुदावंद ने हमें यह हुक्म दिया है। क्या हुक्म दिया है? कि मैंने तुझको गैर कौमों के लिए नूर मुकर्रर किया है। मैंने तुझको गैर कौमों के लिए नूर मुकर्रर किया ताकि तुम जमीन की इंतहा तक निजात का बाइस बनो। ये है उसको जलाल देने का तरीका कि हम अगर वाकई ही में खुदावंद को जलाल देना चाहते हैं तो फिर जमीन की इंतहा तक हमने दुनिया का नूर बनकर उनकी तारीकी को उनसे अलग करके उन्हें रोशनी में लेके आना है। दिस इज द ग्लोरी विच इज वी गिवन टू द लॉर्ड। ये है वो जलाल। खुदावंद ये चाहता है कि उसके कलाम की रोशनी इस तारीक दुनिया के हर एक किनारे तक पहुंचे और ये तारीक दुनिया तारीक ना रहे बल्कि ये रोशन मीनार बन जाए और इसमें खुदा का जलाल, खुदा की बादशाह कायम हो। ये है खुदा का जलाल जाहिर करना। अब जब हम ये देखते हैं कि हम खुदा का जलाल इसमें खुदा की खिदमत करके या उसकी रोशनी दूसरों तक पहुंचा के उसका जलाल जाहिर कर सकते हैं, तो बिब्लिकली लीडरशिप जो है उसके अंदर हमें बहुत कुछ देखने को मिलता है। 2 बातें मैं बात करूंगा बिब्लिकल लीडरशिप के अंदर जो हमें करनी चाहिए लेकिन हमारे अंदर वो है नहीं। नंबर 1 पावर एंड नंबर 2 गेन द थिंग्स। 2 बातें। जब एक पादरी कलीसिया को लीड कर रहा होता है तो वो अपने पावर शो में रहता है, नंबर 1। दूसरा, वो अपनी बढ़ोतरी, यानी वो खुद तो प्रॉस्पर होना चाहता है लेकिन कलीसिया अगर गरीब है तो फिर पादरी का अमीर होना कोई तुक नहीं बनता। बाइबल मुकद्दस की तालीम के मुताबिक बिब्लिकल लीडरशिप एक तरफ अगर फॉर एग्जाम्पल मेरा ये बाजू है, ये बाजू मेरे एक तरफ बढ़ता चला जाए तो इसको एबनॉर्मलिटी कहते हैं, इसको नॉर्मल पर्सन नहीं कहते। लेकिन अगर दोनों बाजू और मेरा पूरा शरीर पूरी फिटनेस के साथ पावरफुली स्ट्रांग होता चला जाए तो उसको कहते हैं ये कोई सही कदावर शख्स है जो अपनी बॉडी में वाकई में पावर रखता है और लोग उससे डरते हैं। लेकिन आपके पूरे शरीर का कोई एक हिस्सा बढ़ना या कम होना शुरू हो जाए तो उसको एबनॉर्मलिटी कहते हैं। लेकिन अगर सब मिलकर पूरा बदन बढ़ता है तो फिर उसको क्या कहते हैं? ये शख्स बहुत ही क्या है? खुशहाल है। कलीसिया भी यही है। कलीसिया दरअसल मसीह का बदन है
اور مسیح کا بدن اگر سارا مل کر بڑھے گا تو خدا کے نام کو جلال ملے گا. لیکن اگر کلیسیا کا کوئی ایک رکن آگے بڑھ رہا ہے تو اس کا مطلب ہے خدا کا جلال ایک ہی شخص کے اندر بڑھ رہا ہے, باقی سارے بیمار تے لاغر تے پریشان ہی نہیں. جس اسمبلی چرچ کی 2 سال پہلے ہم نے بنیاد رکھی اور میں نے 2 نعرے وہاں پہ لگوائی ہیں, 2 باتوں کا میں نے ذکر کیا. کون سی وہ 2 باتیں ہیں؟ نمبر 1, نہ تے کوئی ایتھے بیمار آوے ہوئے تے نہ کوئی ایتھے مرید بنے. مرید کیا ہوتا ہے؟ مرید یہ ہوتا ہے کہ ہر کوئی مجھے پریز کرے, واہ پادری صاحب بلے بلے ٹوڑا پڑ دیتی ہیں تسی کلام کی کیتے مزہ آ گیا, کیا بات ہے جناب, کیا بات ہے. وہ تو بعد باہر نکلتے نے بھول جاتے ہیں, جیسے بیمار آئے تھے ویسے بیمار چلے جاتے ہیں. مرید بن جائیں گے ہر وقت پریز پریز پریز. پہلے دن سے میں نے کہا مجھے اپنی پریز نہیں چاہیے, مجھے جیسس کی پریز چاہیے. نمبر 1, میں آپ کو مرید بنانے کے لیے چرچ میں نہیں بلاتا کہ میرے مرید بن جاؤ, بلے بلے کر دے رہو میری. نو. نمبر 2, اس چرچ میں بیمار شخص نہیں رہنا چاہیے. آئے بیمار ضرور, لیکن بیمار رہنا نہیں چاہیے. کیوں؟ کیونکہ جس کے اندر خدا کے کلام کی روشنی ہو جاتی ہے پھر وہ بیمار کیسے رہ سکتا ہے؟ اگر واقعی کلام کی روشنی ہماری روح میں اتر جائے تو جب اندر روح تازہ ہوتی ہے تو سنیے بدن خود بخود اس کے تابع ہو جاتا ہے. روح مری ہوئے کہتے ہیں اندر غم ہونا تو چہرے پہ صاف نظر آتا ہے. بھائی جی کی گل, کوئی پریشانی؟ آپ اتنے اداس کیوں نظر آ رہے ہیں؟ کیونکہ آپ کے اندر کا غم آپ کے باہر ریفلیکٹ کر رہا ہے کہ آپ اندر سے خوش نہیں ہیں. تو میں کیا کرنا چاہتا ہوں, یا کیا خادم کی ذمہ داری کیا ہے؟ ذمہ داری یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو پاورفل شو کرنے کے بجائے کلام کی پاور کو ڈیلیور کرے ٹو دا چرچ. وہ چرچ کے اندر خدا کے کلام کی پاور کو ڈیلیور کرے, وہ امپاور کرے ایچ اینڈ ایوری ممبر آف دا چرچ. اور جب ہر ایک چرچ کا ممبر خدا کے کلام سے امپاور ہو جائے گا تو پھر آپ کو چرچ کا ہر رکن کلیسیا کے اندر پاورفل نظر آئے گا, پادری ہی پاورفل نظر نہیں آئے گا. آمین. زوردار تالی بجا سکتے ہیں میرے لیے بھی, یسوع کے لیے. تو یسوع مسیح نے کیوں کہا تھا؟ سنیے, یسوع مسیح خود پاورفل تھا, ہے تھا کہ نہیں ہے؟ وہ ہمارا لیڈر ہے. ابھی میں بات کروں گا یسوع کی بھی. سنیے, یسوع مسیح نے کہا کہ تم مجھ سے بھی بڑے بڑے کام کرو گے. یہ کہا تھا کہ نہیں یسوع؟ تو جی یسوع نے کیا سی مجھ سے بڑے بڑے کام کر کے, تو یہ مطلب ہے یسوع اس پاور کو شیئر کر رہا ہے. He is sharing his power. وہ جو کچھ اس کے پاس ہے کہہ رہا ہے میں تم کو دیتا ہوں. دنیا کا سارا اختیار میرے پاس ہے. I am going to give it to you. یہ پاور میں تمہیں دیتا ہوں. جاؤ سانپوں اور بچھوں کو کچلو, ان کی ساری قدرت پر غالب آؤ, کیونکہ خدا نے ہمیں یہ اختیار دیا ہے. I am going to give you the power of destroying the enemy's power. تاکہ آپ ابلیس کی پاور کو کیا کر سکیں؟ ڈسٹروائے کر سکیں. اور یہ صرف پادری کا کام نہیں ہے, سوری ٹو سے. یہ ٹائٹل جو ہے نا, ٹائٹل یہ ہمیں مار دے گا کسی دن. پادری روبنسن صاحب, ٹائٹل will kill us someday, sometime. کسی کو پادری کر کے نہ بلاؤ, پادری ناراض. کسی کو بشپ کر کے نہ بلاؤ, بشپ ناراض. ایک جگہ کراچی میں مجھے کلام سنانے کا کنونشن میں موقع ملا. پتہ کس وجہ سے؟ ایک بشپ ناراض ہو گیا. تسا نے میرے اشتہار, جیسے یہ اشتہار بنا نا, اس کے اوپر میرا بشپ نے لکھا, اپنے پادری کیوں لکھ دیا؟ میں کلام سنانے نہیں آنا. ایک دن پہلے مجھے فون آیا, پادری صاحب آپ کو کنونشن میں اسپیکر کے طور پہ بلانا ہے لیکن ایمرجنسی ہوگی. میں نے کہا ہوگی. کہنا کہ بشپ ناراض ہو گیا, کہنا میرا ٹائٹل نہیں لکھا ہے اس لیے میں کلام سنان کنونشن سے آنا ہی نہیں. میں کہہ رہا تھا صرف سرفراز رحمت لکھ دو, میں آپ ہی آ جاتا. I'm not hungry about my title, who I am. What is
the title of me and you. हमारा टाइटल है क्या? सुनिए, सबसे बड़ा टाइटल मेरा और आपको पता क्या है? हम यीशु के भाई हैं. We are the brothers of Jesus Christ. हम यीशु के भाई हैं. भाई इससे बड़ा टाइटल क्या है? खुदा ने हम जमीनियों का आसमानी बना दिया है. इससे बड़ा टाइटल आपको क्या चाहिए? क्या चाहिए आपको टाइटल? खुदा ने आपको अपनी जात में एक कर दिया सर जी. We are human being, but no more we are human being. सुनिए, खुदा ने हमें अपने बेटे के वसीला अपने कलाम की कुदरत से नए सिरे से गुस्ल देकर हमें उसने खुदा में खुदा बना दिया है. हालेलुया. This is your title. ये आपका टाइटल. This is your title. अब आप जमीनी नहीं रहे. आपको पता है, आप 3 दिन से ट्रेनिंग ले रहे हैं. एक ट्रेनिंग में अभी आपके सामने दोबारा बात करता हूं. सुनिए गौर से. आदम के तुखम वाले हम रहे ही नहीं है. यही तो कल बात कर रहा था कि यहाँ पे खुदा का बंदा खड़ा हो गया. हम पहले वाले आदम के उस तुखम के साथ लिंक ही नहीं है. हम तो दूसरे आदम के तुखम के साथ लिंक हो गए हैं. और ये कहाँ लिखा हुआ है? ये लिखा है पहला पतरस पहला बाब और उसकी 23 आयत में लिखा हुआ है, तुम फानी तुखम से नहीं बल्कि गैर फानी यानी खुदा के कलाम के वसीला से नए सिरे से पैदा हो गए. Did you believe it or not? आप बिलीव करते हैं कि नहीं करते? और अगर वाकई बिलीव करते हैं तो सुनिए, आपकी शनाख्त, आपकी आइडेंटिटी चेंज हो चुकी है. हेलो, आपकी आइडेंटिटी, बाजी मेरी गल सुनो जरा, आपकी आइडेंटिटी चेंज हो चुकी है. आपकी शनाख्त चेंज हो चुकी है. आप पहले आदम के तुखम से थे लेकिन अब आदम के तुखम से नहीं रहे. पता क्यों? क्योंकि आप खुदा के कलाम के वसीला से नए सिरे से पैदा हो गए. और अगर मेरी और आपकी आइडेंटिटी चेंज हो गई है, सुनिए, तो फिर हर यहां पर सीट पे बैठा हुआ शख्स जो है वो कीमती है, वो पावरफुल है और वो हकदार है कि वो सेहतमंद रहे. पता किसकी वजह से? कलाम के अंदर होने की वजह से. हालेलुया. 2 बातें मैंने कही थी, ना मुरीद बनाना है ना मरीज. क्या मैंने बोला था? फिर बोले, ना मुरीद और ना मरीज. ते लोग की करन की डेन है, पादरी अपने मुरीद ही ते बनाते हैं, लेकिन जेड़ा पादरी मुरीद बनाया, सॉरी उन्होंने कोई बाय बाय सर जी मैं उठे जाना है जिथे पावर शेयरिंग होती है. हालेलुया. जहां पावर शेयरिंग मिलती है, जहां पावर को आगे शेयर किया जाता है. आप एक इंग्लिश का जुमला भी सुनते हैं ना, अक्सर कार्टून भी बोलते हैं. क्या बोलते हैं? केयरिंग इज शेयरिंग इज केयरिंग, है ना? तो यार बांटा करो. कल भी ये बातें कर रहे थे ना. खुदा का काम पता है क्या है? खुदा का काम ये उसने हमें दे दिया है. क्या बरकत दी है. आगे उसने क्या बोला था? दूसरा काम जो खुदा ने हमें दे, दूसरा काम हमारा था. 2 बातें कल सिखाई थी यहाँ मिशनरी ने. क्या सिखाई थी? एक बात, खुदा ने कहा मैंने तुम्हें बरकत दी, अब इस बरकत को जाके क्या करूं? आगे बढ़ो. ये है शेयरिंग इज केयरिंग. ओके, थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं. 2 बातें मैंने कही थी. एक तो पादरी जो है वो अकेला पावरफुल नहीं होना चाहिए और वो अकेला प्रॉस्पर भी नहीं होना चाहिए. अब दूसरी बात सुनिए, एक पादरी के अंदर इंटेग्रिटी होनी चाहिए, दयानतदारी होनी चाहिए. और ये जो इंटेग्रिटी है लफ्ज, इसकी जब मैं डीप रूट में गया तो वहां पर 3 बातें मुझे नजर आई. नंबर 1, वो ऑनेस्ट होना चाहिए खुदा के कलाम के साथ और कलीसिया के साथ भी. कलाम के साथ तो हम कई दफा ऑनेस्ट होते हैं, कलीसिया के साथ ऑनेस्ट नहीं होते हैं, है ना? तो फिर नंबर 1 ऑनेस्टी, नंबर 2 गुड कैरेक्टर होना चाहिए, और नंबर 3 वो फ्रूट ऑफ राइचियसनेस से भरा हुआ होना चाहिए. और जब ये बातें आपकी जिंदगी में आती हैं तो फिर आप खुद ब खुद खुदा के कलाम के मुताबिक जिंदगी को आगे मूव करना शुरू कर देते हो. जीसस मॉडल जो है वो हमारे लिए एक बहुत बड़ा, मैं समझता हूं एक हथियार है, या हमारे लिए एक बहुत बड़ी मिसल है, या हमारे लिए एक मॉडल रोल है जिसको हम लेकर आगे बढ़ सकते हैं. यीशु मसीह खुद आसमान और जमीन का खालिक और मालिक है, ऐसे ही है ना? लेकिन
جون 13 میں کلام میں لکھا ہے یسوع مسیح جس انسان کو بنایا، جس نے اس کو کریٹ کیا، جو ہم اس کی کریچر، ہم اس کی پیداوار ہے نا، سنیے، اسی پیداوار کے آگے قدموں کو اس نے پکڑ لیا۔ 13ویں باب میں دیکھیے پیر دھونے کی رسم ہوئی تھی نا، ہے نا؟ تو کلام کہتا ہے جب زمین پر اس نے اپنے شاگردوں کے پیروں کو ہاتھ لگا لیے تو اس سے بڑی اور کیا ہیوملٹی ہو سکتی ہے؟ انسان نیچے گر سکتا ہے، انسان کتنا پست ہو سکتا ہے۔ انسانوں دے پیروں نے جدو ہاتھ لا لے تے پھر کیڑا بڑا رہ گیا یار۔ سنیے، biblical leadership it's not a power show. Biblical leadership is the servant leadership. کون سی لیڈرشپ ہے؟ سرونٹ لیڈرشپ ہے۔ اور اس لیے ہمیں اس کو لے کر چلنا ہے، اور 3 باتیں اس کے اندر ہیں۔ نمبر 1 ہیوملٹی، یعنی عاجزی آپ کے اندر ہونی چاہیے۔ نمبر 2 کرج، ہمت باندھنا دوسروں کی، اور نمبر 3 وزڈم سے بھرا ہونا چاہیے آدمی۔ اور جب آپ ان 3 چیزوں کو لے کر آگے بڑھو گے تو پھر سنیے، چرچ میں لڑائیاں اور بگاڑ کم نظر آئیں گے۔ مجھے اکثر لوگ کہتے ہیں پال صاحب تسی ایویں چک کے بچے ہوتے چاڑی آتے ہو، یہ تہاڈی کرسی بھی کھولن گے۔ میں کہ جڑی کرسی میری ہے ہی نہیں، منو دی فکر کر رہی۔ دس چیئر از ناٹ می، یہ میرے سے بلونگ ہی نہیں کرتی، یہ تو چیئر یسوع کی ہے میرے بھائی۔ ہیلو، یہ تو چیئر یسوع کی ہے بھائی جی۔ ڈسائپلشپ کے اوپر کام کرتے لوگ کہتے ہیں تھی شگرد بنائی ہو، شگرد ہمیں الٹا کر دیں گے۔ میں کہا یار کر دیں، منو یہ کوئی فکر ہی نہیں، نہ منو چرچ کو کچھ لینا نہ چرچ نو میں اینا مطلب وہ کرنا ڈرنا انہوں کو۔ میں کہ منو ڈرنے کی ضرورت ہے کیونکہ میرا مالک میرا یسوع ہے۔ ہاللیلویا، وہ مجھے فیڈ کرتا ہے، چرچ مجھے فیڈ نہیں کرتا ہے۔ آخری بات ہے اور پھر میں بند کروں گا، اور آخری بات ہے امثال کی کتاب، یہ آیت نکالیں آپ بھی، 24واں باب اور 7ویں آیت۔ یہ میں آپ کے لیے پڑھتا ہوں، یہ آیت نکالیں، اس کو ٹک کریں آپ اپنی بائبل میں۔ جی، امثال 24 کی 7، اس آیت کو ٹک کریں اپنے۔ میں نے جو آیت کو پڑھا، آپ یقین مانو چاروں طبق روشن ہو گئے۔ زبور کے نہیں، امثال، زبور کے بعد امثال، پرووربس 24:7۔ جی، کیا لکھا ہوا ہے؟ حکمت احمق کے لیے بہت بلند ہے، حکمت بے وقوف کے لیے ایسی ہے جیسے اونچی جگہ تے دنائی اور حکمت دے خزانے پائے ہوں، اونچی جگہ تے جتنے ہاتھی نہیں کسی دا پہنچتا۔ آگے کیا لکھا ہے؟ جب حکمت اس سے اتنی دور ہے تو پھر لکھا ہے وہ پھاٹک پر اپنا منہ کھول نہیں سکتا۔ سنیے، اگر میرے اور آپ کے اندر بھی حکمت کی کمی ہے نا، ہم بھی یہاں کھڑے ہو کر اپنا منہ نہیں کھول سکتے۔ لیکن آپ کو پتا ہے خوشی کی خبر میں یہاں پہ کیا لے کے آیا آپ کے لیے، کیوں میں نے یہ آیت رکھی ہے؟ لکھا ہے حکمت اور معرفت کے سارے خزانے آپ کے یسوع میں پوشیدہ ہیں۔ ہیلو، یسوع میں پوشیدہ ہیں۔ سنیے، اب یسوع مسیح نے کہا اب تو میں تمہارے ساتھ ہوں، پیدل چل رہا ہوں، لیکن ایک وقت آئے گا میں آسمان پر چلا جاؤں گا جسم میں، لیکن روح میں تمہارے اندر رہوں گا۔ دنیا حکمت بھی تلاش کر رہی ہے، لیکن حکمت کا منبع ہمارے اندر رہتا ہے۔ اب چیلنج کیا ہے آپ کے لیے اس سارے میسج میں؟ اس کی کنکلوژن کیا ہے؟ سنیے، اس کی کنکلوژن یہ ہے، جیسے خدا نے آپ کو حکمت اور دانائی سے بھر کے بے وقوف نہیں رہنے دیا۔ تسی چاہتے ہو کہ نال دے لوگ بے وقوف رہتے، تسی دانشمند بن دو۔ دراصل یہ پتہ کون کرتا ہے؟ جو سیلفش پرسن ہوتا ہے۔ اور سیلفشنس جو ہے وہ اکارڈنگ ٹو بائبل گناہ ہے۔ بائبل کے مطابق اگر ہم اپنا ہی سوچتے رہتے ہیں نا، میں ہی کچھ بن جاؤں، میں ہی کچھ بن جاؤں، یہ گناہ ہے۔ لیکن اگر واقعی ہم سیلفش نہیں ہیں، اس حکمت کو لوگوں تک لے کے جائیں۔ لوگ بے وقوف ہیں۔ آپ کو پتا ہے سلیب کا پیغام ہلاک ہونے والوں کے نزدیک تو بے وقوفی ہے،
لیکن ہم نجات پانے والوں کے لیے خدا کی قدرت ہے. انگلش کا ورڈ ہے پاور. وہ پاور ہے. اور یہی تو میں نے کہا تھا جو پاور ہمارے اندر اس کو شیئر کریں. اس کا مطلب کیا ہے؟ آپ کے اندر یسوع ہے, یسوع کو شیئر کریں. گاڈ بلیس یو.